बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं क़ससुल अंबिया में से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का दिलचस्प किस्सा बयान करने जा रही हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात। रवायत है कि जब फ़िरौन अपने लश्कर के दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से इस तरह मकालमा शुरू हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, खुदावंद, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला, जो मेरा ज़िक्र करता है और मुझे कभी फरामोश ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला कौन है? अल्लाह ताला, जो हक़ के साथ फ़ैसला करे और कभी भी ख्वाहिश इंसानी की पैरवी ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह उसे कोई एक ऐसी बात मिल जाए जो उसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या इसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज़्यादा इल्म वाला हो तो मुझे इसका पता बता दे। अल्लाह ताला, खिज़र तुमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं इन्हें कहाँ तलाश करूँ? अल्लाह ताला, सहले समंदर पर चट्टान के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूँ? अल्लाह ताला, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाए बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम और शागिर्द हज़रत योशी बिन नून बिन इब्राहीम बिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपना रफ़ीक़ सफ़र बनाकर मजमा अल-बहरीन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में से तड़प कर समंदर में कूद गई और जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में एक सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक़्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हज़रत योशी बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई, तो उन्होंने अर्ज़ किया कि चट्टान के पास जगह जहाँ आप सो गए थे, मछली कूदकर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो इस जगह की तलाश थी। बहरहाल फिर आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए इस जगह पहुंच गए जहां हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की जगह बताई गई। वहां पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि इस ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए। फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया कि जी हाँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते, और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म में इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्म अशराह जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, क्या आप मुझे इसकी इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूँ, ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो अलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दें। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूँगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त यह है कि आप मुझसे किसी बात के मतलब कोई सवाल ना करें, यहाँ तक कि मैं खुद आपको बता दूँ। गर्ज़ इस अहद और मुआहदा के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा और योशी बिन नून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लेकर समंदर के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि एक कश्ती पर नज़र पड़ी और कश्ती वालों ने इन तीनों साहबान को कश्ती पर सवार कर लिया और कश्ती का किराया भी नहीं मांगा। जब ये लोग कश्ती में बैठ गए तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने अपने झोले में से कुल्हाड़ी निकाली और कश्ती को फाड़कर उसका एक तख्ता निकालकर समंदर में फेंक दिया। ये मंजर देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त ना कर सके
اور حضرت خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہہ نہیں دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے کو چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کیا تم نے ایک ستھری جان لے لی؟ بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا، کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا۔ اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہیں کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اسم اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی، جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو اس سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصداً ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے، اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے، اور یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف اور خطرہ نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں نہ مبتلا کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین اور اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس چلے گئے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ ایسی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ اللہ حافظ۔